अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। उम्मीद आप खैरियत से भी होंगे, खुश भी और महफूज भी। जनवरी में पाकिस्तान अपनी पहली पाकिस्तान की तारीख की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी लेकर आया था और उसके हवाले से भारत के अंदर डिफेंस के ऊपर अथॉरिटी समझे जाने वाले प्रवीण साहाने, जो कि एडिटर भी हैं फोर्स मैगजीन के, और ये जो मैगजीन है ये मोस्टली लिखता है नेशनल सिक्योरिटी एंड डिफेंस पॉलिसी के ऊपर, और 2003 से ये काम कर रहा है। प्रवीण साहाने इसके ऊपर बोले हैं और तकरीबन 20 से 25 मिनट वो अपनी एक वीडियो में सिर्फ पाकिस्तान की जो नेशनल सिक्योरिटी की पॉलिसी के 48 सफ़ात थे उनके ऊपर बोलते रहे, और कितने मुख्तलिफ डायमेंशंस उन्होंने जोड़े हैं इस नेशनल सिक्योरिटी की पॉलिसी के साथ। जब भी आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि ये कितनी ज़्यादा रिसर्च, डीप रूटेड थिंकिंग वाली और एक आर्टिकुलेट पॉलिसी थी जो रियासत पाकिस्तान ने मुरतब की। बदकिस्मती से जब ये पॉलिसी सामने आई तो हमारा जो प्राइम टेलीविजन मीडिया है वो इस चीज़ पर डिस्कस कर रहा था कि कौमी असम्बली में जाकर ये बिलावल भुट्टो के सामने नहीं पेश की गई, फलां के सामने नहीं पेश की गई, स्टेक होल्डर्स को एक पेज पर नहीं लिया। लेकिन जो उस पॉलिसी का कंटेंट था या जिस कैनवस से उस पॉलिसी को दुनिया में मुरतब करवाना था या पाकिस्तानियों के लिए सामने लाना था, वो चीज़ कहीं ना कहीं डिस्कस नहीं हुई। प्रवीण साहाने ने इस चीज़ को डिस्कस किया है और उन्हीं के अल्फाज में बाकायदा ट्रांसलेट करके आपकी खिदमत में पेश करते हैं। तब आपको अंदाज़ा होगा कि नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी कितनी ज़्यादा ज़रूरी भी थी। ये फर्स्ट एवर नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है और ये जनवरी के इस साल आई है और ये तकरीबन 5 सालों पर मुहित होगी, यानी 2022 से लेकर 2026 तक के लिए ये बेसिकली पॉलिसी है। 48 सफ़ात को पब्लिक किया गया है और 200 मजीद सफ़ात हैं जिन्हें अभी तक क्लासिफाइड रखा गया है, जिन्हें मंजर-ए-आम पर नहीं लाया गया। इसके साथ साथ प्रवीण साहाने, चूंकि ज़ाहिर है उन्होंने इसे पढ़ा है और डिफेंस के मामलात को बेहतर तरीके से समझते हैं, वो कहते हैं कि ये डॉक्यूमेंट पॉलिसी तकरीबन 7 साल लगे इस डॉक्यूमेंट पॉलिसी को फ्रेम करने में, इसको लिखने में और इसे मंजर-ए-आम पर लाने में। और उसके बाद वो कहते हैं कि इस डॉक्यूमेंट पॉलिसी को समझने के लिए, पाकिस्तान की जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है इसको समझने के लिए हमें 7 साल पीछे जाना पड़ेगा, यानी 2015 में जाना पड़ेगा। और उसके बाद 2015 से बाकायदा वो अहाता करते हैं कि क्यों जरूरी था ये डॉक्यूमेंट। वो कहते हैं अब 2015 वो साल है जब CPEC यानी चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर साइन होता है, और ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है ये BRI बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का फ्लैगशिप प्रोग्राम है। शी जिनपिंग का ये आइडिया है और ये दुनिया के सामने चीन ने एक नया नुक्ता नजर, कनेक्टिविटी का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, डेवलपमेंट का और मईशत का एक नया कंसेप्ट दुनिया के सामने रखा था और CPEC उसका फ्लैगशिप प्रोग्राम था। उसके बाद जो प्रवीण साहाने हैं वो इस चीज के ऊपर आर्ग्यू करते हैं कि बुनियादी तौर पर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसके बाद उसका फ्लैगशिप प्रोग्राम CPEC के तनाजुर में पाकिस्तान की जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है वो मरतब की गई है। और इसके ऊपर वो आर्ग्यूमेंट जो देते हैं वो इंतहाई दिलचस्प किस्म का आर्ग्यूमेंट है। वो कहते हैं कि 2015 में ये पॉलिसी इसलिए मुरतब नहीं की गई, मंजर-ए-आम पर नहीं लाई गई या उस तरह से बाकायदा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट नहीं लाया गया, क्योंकि उस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट थी, जो आर्मी चीफ थे और उस वक्त की जो वज़ीर आज़म थे मोहम्मद नवाज शरीफ, वो एक पेज पर नहीं थे। लेकिन 2018 के बाद हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, पाकिस्तान की प्राइम इंटेलिजेंस एजेंसीज, पाकिस्तान के जो आर्मी इंस्टीट्यूशन है, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान की एकेडमिया है, पाकिस्तान की पढ़ी लिखी क्लास है, वह सारे चूंकि एक ही पेज पर हैं। Then things settled down in Pakistan with the coming of the first hybrid government of Imran Khan in August 2018. इसलिए इस चीज को महसूस करते हुए 2022 में बाकायदा इस डॉक्यूमेंट को ऑफिशियल करके मंजर-ए-आम पर लाया गया है। उसके बाद वो कहते हैं कि इमरान खान के 2018 में इख्तिदार में आने के बाद, भारत ने खान के इख्तिदार में आने के 1 साल के बाद ही एक बहुत बड़ी वो इसे कहते हैं कि बल्कि जो अल्फाज उन्होंने खासतौर पर इस्तेमाल किए वो कहते हैं माइंडलेस एंड सेंसलेस काम किया कि अगस्त 2019 में उन्होंने कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था यानी आर्टिकल 370 उसे एब्रोगेट किया। And then 1 year later, India did the most mindless, senseless act in August 2019, and actually which helped Pakistan a lot. और इस इक़दाम को प्रवीण साहाने ने माइंडलेस और सेंसलेस कहा है। ये भारत के अपने डिफेंस एक्सपर्ट और भारत की एक वन ऑफ अ ब्रिलियंट माइंड इन्हें भारत के अंदर तस्वर किया जाता है। उसके बाद वो कहते हैं कि इस इक़दाम ने, भारत के इस इक़दाम ने पाकिस्तान को और ज्यादा नेशनल सिक्योरिटी की पॉलिसी को मरतब करने में हेल्प किया। इस इक़दाम ने कश्मीर की जो खुसूसी हैसियत थी खत्म हुई और इस इक़दाम से ही चीन और पाकिस्तान जियो पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिक एंड द मिलिट्री अलायंस में एक दूसरे के साथ खड़े हो गए। उसके बाद वो कहते हैं कि भारत के इस इक़दाम ने चीन और पाकिस्तान को जियो पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिक एंड द मिलिट्री एम्ब्रेस में एक साथ ला खड़ा किया
اور اب پاکستان اور چین ایک ساتھ مل کر دنیا بھر کی پولیٹکس کو بھی دیکھ رہے تھے اور دنیا بھر کے جو پولیٹیکل ڈائنامکس معاملات یا جو ورلڈ آرڈر تبدیل ہو رہا تھا اسے ملٹری کی نظر سے بھی یہ دونوں ایک ہی پیج پر کھڑے ہو کر دیکھنے لگے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں بھارت نے جب سے آرٹیکل 370 ختم کیا چین اور پاکستان یہ دونوں پارٹنرز ہر مسئلے پر ایک دوسرے سے مشورہ لینے اور بات کرنے لگے. یہ سب صرف انڈیا کی وجہ سے ہوا ہے. یہ کلیئرلی انہوں نے کہا ہے کہ this all happens just because of India. اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے اس کو سی پیک کے تناظر میں اور سی پیک کو بی آر آئی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تناظر میں دیکھیں گے اور یہ جاننے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ چین اصل میں سی پیک کے تھرو اور پاکستان نیشنل سیکیورٹی کی جو پالیسی کا آفیشیل ڈاکیومنٹ لے کر آئے ہیں یہ دونوں ممالک اصل میں اسٹیبلش کیا کرنا چاہ رہے. اس کے بعد ایک بڑا دلچسپ آرگیومنٹ وہ لے کر سامنے آئے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں یہ جو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے اس میں معیشت اور سیکیورٹی کو ایک ساتھ دیکھا گیا ہے اور کنورجنس آف پاکستان پراسپیرٹی اینڈ سیکیورٹی اور ایگزیکٹلی یہی بات بی آر آئی میں بھی ڈسکس کی گئی ہے. بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو شی جن پنگ کا فلیگ شپ پروگرام تھا یا شی جن پنگ کا نیا آئیڈیا تھا اس میں بھی یہی بات کی گئی ہے اور وہ بات ہے جی نیشنل پراسپیرٹی اینڈ سیکیورٹی اور وہی چیز جو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے اس میں بھی ڈیٹیل میں ڈسکس کی گئی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو بھی ڈیولپمنٹ کوآپریشن اینڈ دا کوآپریٹو سیکیورٹی پر بات چیت کرتا ہے. اب یہ بہت واضح ہے کہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی اصل میں سی پیک کو سامنے رکھتے ہوئے بنائی گئی ہے. اب یہ بڑا دلچسپ انہوں نے آرگیومنٹ سامنے رکھا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ دنیا جو ایک بدلتی جا رہی ہے اور دنیا کے حالات بدل رہے اور دنیا اس سے پہلے ہم لوگ آرگیومنٹ کر رہے تھے کہ یونی پولر سے بائی پولر کی طرف جا رہی ہے اور چین ایک بہت بڑی پاور بن کر ایمرج ہو رہی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان نے جو اپنی نئی پالیسی لائی ہے بنیادی طور پر وہ جو چین کا عروج ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اور بدلتے ہوئے ڈائنامکس نہ صرف اس خطے میں بلکہ پوری دنیا کے جو ڈائنامکس بدل رہے ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے بنائی گئی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں انڈیا پاکستان اور ان جیسے ممالک یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا ایک ملٹی پولر نظام کی طرف جا رہی ہے. اب یہ ملٹی پولر نظام کیا ہے؟ یونی پولر وہ نظام ہوتا ہے جہاں پر دنیا میں ایک ملک کی ایک آئیڈیالوجی کی ہیجمونی ہوتی ہے. وہ اپنے دنیا کے سارے معاملات کو اپنے طریقے سے چلاتے ہیں. یونی پولر کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں دو پاورز ہیں وہ ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں. یعنی ہم نے کولڈ وار میں دیکھا کہ امریکہ تھا کیپٹلسٹ آئیڈیالوجی تھی, دوسری طرف روس تھا کمیونزم اور کمیونسٹ آئیڈیالوجی کی بات کرتا تھا. تب دنیا یونی پولر تھی اور اب بات کر رہے ہیں کہ دنیا ملٹی پولر ہونے جا رہی ہے یعنی کہ اور بھی زیادہ پاورز شامل ہونے والی ہیں جہاں پر ایک مختلف پاورز کی مختلف فورسز کی ایک ہیجمونی دنیا میں نظر آئے گی. اس پر وہ کہتے ہیں میں اس بات سے مکمل طور پر اختلاف کرتا ہوں. دنیا پہلے سے ہی بائی پولر ہے اور وہ اب سٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا یونی پولر نہیں ہے بلکہ بائی پولر ہے. دو بڑی طاقتیں مد مقابل ہیں ایک دوسرے کے اور وہ اب سٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے یعنی کہ اب سٹیبلٹی دنیا میں آنے کی طرف رواں دواں ہے. اور اس کے بعد انہوں نے اپنا ایک تھیسس پیش کیا اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے یہ ان کی ذاتی رائے ہے کہ جو مکمل سٹیبلٹی ہے وہ 2030 تک آ جائے گی. اس کے بعد انہوں نے ایکسپلین کیا کہ وہ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں تو انہوں نے واضح طور پر زور دیا کہ اس صدی میں جیو پولیٹکس آف دا ورلڈ دنیا کی جو پولیٹکس ہے دنیا کی جو مختلف ممالک کے ساتھ انٹرسٹ مفادات ہیں وہ صرف ٹیکنالوجی کے گرد گھوم رہے ہیں. ٹیکنالوجی کے علاوہ کوئی اور انٹرسٹ نہیں ہے. اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی کی جو ٹیکنالوجی ہے یعنی جو ٹیکنالوجی کا ایسنس ہے بنیاد ہے اس جدید دنیا میں وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اور دنیا کو اب دیکھا جا رہا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی نظر میں. امریکہ اس بات کو تسلیم کر چکا ہے کہ اس صدی میں صرف چین ہی ان کا فل سکیل کمپیٹیٹر ہے. اب یہ فل سکیل کمپیٹیٹر سے مراد یہ ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ٹیکنالوجی میں روبوٹکس میں اکیڈیمیا میں پی ایچ ڈیز میں اسکالرز میں ملٹری میں ملٹری پرسنلز میں ویپنری میں اور اس کے ساتھ اسپیس پروگرامز میں ہر چیز اس میں آپ شامل کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سب میں امریکہ کے لیے پریشانی کیا ہے اور باقاعدہ وہ اس اپنی ویڈیو کے دوران اس پوائنٹ پر آ کر ایک بار پھر یاد دہانی کرواتے ہیں کہ وہ یہ ساری پالیسی وہ یہ ساری گفتگو اصل میں پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کر رہے ہیں. اور انہوں نے ایک بار پھر تاثر دیا کہ کچھ دیر بعد یعنی اس ویڈیو کے اگلے چنک میں وہ ان ساری باتوں کو اس ساری گفتگو کو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی کے تناظر میں کس طرح سے بہتر سمجھتے ہیں وہ آپ کو بتائیں گے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جولائی 2017 میں چین نے ایک ڈاکیومنٹ سامنے لے کر آیا. ایک آفیشیل ڈاکیومنٹ تھا جو چین کی طرف سے سامنے آیا اور اس ڈاکیومنٹ کا جو ٹائٹل تھا وہ تھا نیو جنریشن آرٹیفیشل انٹیلیجنس ڈیولپمنٹ پلان. یہ ڈاکیومنٹ کہہ رہے ہیں کہ 2017 میں جولائی 2017 میں
चीन सामने लेकर आया और इस डॉक्यूमेंट को, इस समझ को, यानी कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर जो प्लान, डेवलपमेंट प्लान लेकर चीन सामने आया था, उसको काउंटर करने के लिए अमेरिका एक नेशनल सिक्योरिटी कमीशन ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम से एक बाकायदा इंस्टीट्यूशन अमेरिका के अंदर बनाया गया। और उस दौरान जो एरिक स्मिथ हैं, वन ऑफ अ ब्रिलियंट माइंड जो 21वीं सदी में हमारे पास मौजूद हैं और जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बेस है उसको तगड़े तरीके से समझते हैं। और एक आप कह सकते हैं कि दुनिया में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को जिस तरह से एरिक स्मिथ समझते हैं, शायद ही दुनिया के कोई और थिंकर या एकेडेमिया इस चीज को उस नजर से देखती होगी। ये गूगल के भी सीईओ रह चुके हैं। इन्होंने ये डॉक्यूमेंट, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी कमीशन ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बुनियादी तौर पर ये इंस्टीट्यूशन, और ये डॉक्यूमेंट 2020 में पब्लिक किया गया था एरिक स्मिथ के मुताबिक। अब ये जो एरिक स्मिथ हैं, जो इस इंस्टीट्यूशन के डायरेक्टर उन्हें बनाया गया है, इसको थिंक टैंक बनाया गया है, उनके मुताबिक 2020 में चीन और अमेरिका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में एक साथ होंगे। 2025 में चीन अमेरिका से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बेहतर होगा। अब ये गूगल का सीईओ कह रहा है, और जो अमेरिका के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर एक अथॉरिटी बनाई गई है, ये उसका सीईओ ये कह रहा है कि 2030 में चीन दुनिया को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में मुकम्मल तौर पर डोमिनेट कर जाएगा। उसके बाद ये कह रहे हैं, इसलिए मैंने कहा कि 2030 में दुनिया में स्टेबिलिटी आ जाएगी। अब जो BRI है उसमें तमाम उन पाथवेज को डिस्कस किया गया है, यानी कि अब वो कह रहे हैं कि जो एरिक स्मिथ ने कहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डोमिनेट कर जाएगा चीन, उसको वो कह रहे हैं कि अगर आप BRI को डिटेल में देखें, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को, तो उसमें इन सारे पाथवेज को डिस्कस किया गया है। और वो सारे पाथवेज क्या हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नंबर 1, उसके बाद कनेक्टिविटी, यानी पूरी दुनिया को कनेक्ट किया जाए एक दूसरे के साथ, और उसमें 5G टेक्नोलॉजी सबसे ज्यादा का जिक्र सबसे ज्यादा है। और उसके बाद डिजिटल इकोनॉमी, यानी कि दूर दराज इलाकों में बैठे हुए भी लोग बैंकों के सहारे ना हो, बल्कि डिजिटली वो ट्रेड कर सकें, डिजिटली अपने डेटा को ट्रांसफर कर सकें। उसमें वो कह रहे हैं अब सबसे ज्यादा BRI से फायदा। उसके बाद वो कह रहे हैं कि जब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में ये सारे पाथवेज डिस्कस हो रहे हैं, तो उसके बाद वो कहते हैं अंदाजा लगाइए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का सबसे ज्यादा फायदा किस मुल्क को होगा? ऑब्वियसली उसी मुल्क को होगा जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का फ्लैगशिप प्रोग्राम को लीड कर रहा है, एंड दैट्स चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। उसके बाद वो कहते हैं अब सबसे ज्यादा BRI से फायदा पाकिस्तान उठाएगा, क्योंकि पाकिस्तान का CPEC उसका फ्लैगशिप प्रोग्राम है। उसके बाद वो कहते हैं कि अगर BRI का ये रोड मैप है और चाइना की ये समझ है, तो उसके बाद वो कहते हैं कि अब देखते हैं कि पाकिस्तान 2015 के बाद से अभी तक क्या कर चुका है और कौन कौन से पहले मराहिल हैं जहां से पाकिस्तान गुजर चुका है। उसके बाद उन्होंने सबसे पहले कनेक्टिविटी का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि एक तरफ चले भारत है जो कि पाकिस्तान का दुश्मन है, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें तो ईरान है। ईरान के साथ चीन और ईरान की तकरीबन 25 सालों की एक डील हो गई है, और ये $1 बिलियन की डील है। इसलिए चीन, पाकिस्तान और भारत को, इसलिए चीन, ईरान और पाकिस्तान को अब आप एक ही तनाजुर में देखें। उसके बाद सबसे पहले उन्होंने जिक्र कनेक्टिविटी का किया है, और कनेक्टिविटी की जब वो बात करते हैं तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि एक तरफ तो पाकिस्तान के भारत है, भारत के साथ ट्रेड नहीं हो सकती, हालात पॉलिटिकली सिक्योरिटी के हवाले से काफी ज्यादा खराब हैं, लेकिन साथ ही ईरान है। और वो ये कह रहे हैं कि ईरान के साथ चीन की चूंकि 25 साल डील हो गई है और वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की डील है, इसलिए अब चीन, ईरान और पाकिस्तान को आप एक ही तनाजुर में देखें। दूसरी तरफ अफगानिस्तान है, और अफगानिस्तान के अंदर अगर स्टेबिलिटी आ जाती है, जो कि जाहिर है जिसके लिए पाकिस्तान, चीन कोशिश कर रहे हैं, तो उसके बाद पाकिस्तान बाकायदा सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ खुलकर ट्रेड कर सकता है। उसके बाद वो कहते हैं कि विद इन कंट्री अगर आप देखें पाकिस्तान को, तो फाइबर ऑप्टिक केबल्स हर जगह बिछ चुकी हैं, 5G टेक्नोलॉजी चाइना की मदद से आ रही है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि उनका लिंक सबमरीन केबल से भी है, और खास तौर पर इन्होंने जिक्र किया कि जो प्रोमिनेंट वन है वो है पीस केबल। अब ये पीस केबल है पाकिस्तान ईस्ट अफ्रीका केबल एक्सप्रेस, ये तकरीबन 12,000 किलोमीटर पर मुहित है। और वाज़ेह तौर पर आप देख सकते हैं कि चाइना का जो BRI प्रोजेक्ट है वो अफ्रीका में भी बहुत ज्यादा डोमिनेट कर रहा है, और जिबूती के अंदर तो बाकायदा चाइना का एक पूरा बेस है, मिलिट्री बेस है, और वो कितना ज्यादा बेनिफिट करेगा पाकिस्तान को। उसके बाद वो कहते हैं कि ये सब कुछ विद इन पाकिस्तान भी हो चुका है ओलंपिक्स में। अब ये जो हालिया प्राइम मिनिस्टर इमरान खान चीन गए थे, वो कहते हैं ओलंपिक्स में जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान गए, वहां पर सेकंड फेज ऑफ CPEC के हवाले से साइन हुए हैं, शी जिनपिंग के साथ उनकी मुलाकात हुई है, और CPEC का सेकंड फेज क्या है उसके हवाले से वो कह रहे हैं कि वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, यानी कि मोर फाइबर ऑप्टिक केबल्स, 5G, क्लाउड सेंटर्स, साइबर सिक्योरिटी, ETC,
اب مجھے بتائیں وہ کہہ رہے ہیں ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اور پاکستان کی آپ جب نیشنل سیکیورٹی پالیسی آپ پاکستان کو دیکھتے ہیں تو اسے آپ کس طرح سے بی آر آئی سے الگ سمجھ سکتے ہیں, سی پیک سے الگ سمجھ سکتے ہیں, اور وہ کس طرح سے پیپل فرینڈلی نہیں ہے, کس طرح سے پاکستان کو ملیٹریلی بینیفٹ نہیں کر رہی, اور کس طرح سے پاکستان کو اس خطے کا سب سے امپورٹنٹ اور سب سے اہم ملک نہیں تصور کر رہی. اس بارے میں انہوں نے بہرحال سوال پوچھا. اس کے بعد انہوں نے خاص طور پر ذکر کیا کہ اب اگر کشمیر کو دیکھیں تو پہلے بھارت کا تنازع صرف کشمیر پر پاکستان کے ساتھ تھا, لیکن آرٹیکل 370 کے ابروگیشن کے بعد چین اور پاکستان ایک پیج پر آگے ہیں, اور اب جو بھارت کا جو کشمیر کے اوپر ایشو ہے وہ صرف پاکستان کے ساتھ نہیں ہے بلکہ پیپل لبریشن آرمی یعنی چین کے ساتھ بھی باقاعدہ ان کا تنازع ہے. اور اگر ملیٹریلی آپ چین کو اور بھارت کو دیکھیں تو وہ یہ ظاہر دنیا پر بھی آئے ہیں, پوری دنیا واقف ہے کہ ایڈوانسمنٹ آف ویپنری, ایڈوانسمنٹ آف ٹریننگ, اور جو وارشپ کے اوپر ایڈوانسمنٹ ہے, اور جو ڈیفنس سائنٹسٹ ہیں چائنا کے وہ شاید پوری دنیا میں ان کا ہم پلہ کوئی نہیں ہے. اور اگر آپ یہ بھی آرگیومنٹ انہوں نے دیا کہ اگر آپ بھارت کو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ S-400 میزائل سسٹم خرید رہا ہے تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کو S-400 میزائل سسٹم خریدنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ پاکستان کی جو ملٹری ہے وہ بھارت سے بہت زیادہ اوپر ہے. کیونکہ پاکستان کی ملٹری کو اب ایک ملٹری کے طور پر آپ نہ دیکھیں بلکہ اس میں چین کی مکمل طور پر سپورٹ, وار ویپنری, ماڈرن ٹیکنالوجی, ایئر کرافٹ میں ٹیکنالوجی, ڈرون سٹرائک, سرویلنس, سیٹلائٹ سسٹم, ان سب کے تناظر میں اگر آپ پاکستان اور چین کی ملٹری کو دیکھیں تو بھارت ان سے بہت پیچھے رہ گیا ہے. یہ ساری ڈیٹیلز ڈسکس کی ہیں جو فورس میگزین ہے ان کے ایڈیٹر نے, بھارت کے بریلینٹ ڈیفنس انالسٹ نے, اور انہوں نے جو 48 پیجز کا پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی تھی اس کا انہوں نے پوسٹ مارٹم کیا اور تمام تر تفصیلات سامنے رکھی. دیٹ شوز کہ کتنا ایک ڈیٹیلڈ میں ایک ڈیزائنڈ کر کے ایک تھنک ٹینک بیٹھا اور اس کے بعد یہ پالیسی بنائی گئی ہے. بدقسمتی سے ہمارے پرائم ٹیلی ویژن میں ڈسکس اس طرح سے نہیں ہو سکی. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.